आला हजरत फरमाते हैं, उन्हें जाना उन्हें माना न रखा गैर से काम। तो उन्हें जानना उन्हें मानना ये इजाबत है, न रखा गैर से काम ये इस्तिकामत है। हमने कहा इमाम नतीजा क्या निकला? मेरे इमाम कहते नतीजा ये निकला कि लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ, बहुत देर से प्रोग्राम हो रहा है, आप हजरात समाअत कर रहे हैं। अब कुछ देर अगर समाअत करना है तो थोड़ी देर के लिए गुफ्तगू बैठकर समाअत कर लें, आधा पौन घंटा इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी। ज़रा सारे मिलके दरूद शरीफ पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आजकल हर कोई चाहता है, हर कोई ये चाहता है कि हमारे दिलों से मुस्तफ़ा की मोहब्बत को निकाल दिया जाए, हमारे दिलों से हुजूर की मोहब्बत को लोग निकालने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन दुनिया एक हो जाए, पूरी दुनिया मिलके अगर चांद की तरफ मुंह करके थूके तो चांद की किरणें मैली नहीं हो जाएंगी, चांद को कुछ नहीं हो जाएगा, बल्कि थूक उल्टा उन पर गिरेगा और उनके मुंह मैले हो जाएंगे। शक्लें बिगड़ गई जिन्होंने मुस्तफ़ा की शान में गुस्ताखियां की, लेकिन मुस्तफ़ा का चर्चा कल भी हो रहा था, मुस्तफ़ा का चर्चा आज भी हो रहा है। कायनात में मैंने ऐसा शख्स देखा ही नहीं है, कायनात में मैंने इतना चर्चा होते किसी का देखा नहीं जितना हुजूर का कायनात में चर्चा हो रहा है। और एक बात आपको बताऊं, और ज्यादा इको कम कर दीजिए, बिल्कुल सादा कर दीजिए। तो जितना हुजूर का चर्चा हो रहा है, गली गली हर जगह हुजूर का चर्चा हो रहा है, इतना किसी का चर्चा नहीं हो रहा है। हर शय हर चीज इज्जतदार कदर वाली शय वो नीचे चली जा रही है। जैसे कि पहले जमाने में अगर किसी की बेटी होती थी तो इंसान उसे अपनी बेटी समझता था, किसी की बहन होती थी इंसान उसे अपनी बहन समझता था। तो आज इज्जतें पामाल की जा रही हैं, आज लोगों पर एक दूसरे को भरोसा नहीं रहा, तो हर इज्जतदार शय हर अच्छी चीज नीचे जा रही है, मगर मुस्तफ़ा का जिक्र ऊंचा जा रहा है। तो वजह क्या है कि हर शय नीचे जा रही है पर मुस्तफ़ा का जिक्र ऊंचा जा रहा है। तो पता ये चला कि जो हर अच्छी चीज हर अच्छी शय है वो हमारी जिम्मेदारी में है, लेकिन हमने उसकी जिम्मेदारी को निभाया नहीं, हमने उसको निभाया नहीं, इसलिए इज्जतें पामाल हो गई, इज्जतें जबाल पजीर हो गई, हर अच्छी चीज जबाल पजीर हो गई। लेकिन मुस्तफ़ा का चर्चा इसलिए ऊंचा है कि मुस्तफ़ा का जिक्र का जो झंडा ऊंचा करना है ये रब के जिम्मे करम में था, तो रब ने उस जिम्मेदारी को निभाया है। तो इसलिए मुस्तफ़ा का चर्चा कल भी हो रहा था, मुस्तफ़ा का चर्चा क़यामत तक होता रहेगा। तो ये बात है। तो जरा देर के लिए अफरा तफरी का माहौल मत बनाइए, बैठ जाइए, जरा सारे मिलके दरूद शरीफ पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। क्योंकि जब अफरा तफरी का माहौल होता है तो फिर तकरीर करते हुए दिल नहीं लगता, तकरीर का माहौल नहीं बन पाता है। एक मरतबा और दुरूद पाक पढ़ें। बहुत लोगों ने आए नाज शरीफ पढ़ी, मनकबत पढ़ी, तो मैं तकरीर को शुरू करने से पहले 2-3 अशार नाते पाक के हाजिर करता हूँ, मुलाहिजा करें। और एक बार सारे लोग कहते हैं सुभान अल्लाह। अब थोड़ा सा इको बढ़ाएं इसमें। इश्क की आग जरा दिल में जलाओ तो सही, इश्क की आग जरा दिल में जलाओ तो सही, इश्क की आग जरा दिल में जलाओ तो सही, अपनी सोई हुई तकदीर जगाओ तो सही, अपनी सोई हुई तकदीर जगाओ तो सही। अब शेर हाजिर करता हूँ, मुलाहिजा फरमाए।
کہ سر جھکائیں گے جہاں والے تیری چوکھٹ پر، سر جھکائیں گے جہاں والے تیری چوکھٹ پر، ان کی دہلیز پہ سر اپنا جھکاؤ تو صحیح، ان کی دہلیز پہ سر اپنا جھکاؤ تو صحیح، پھر مجھے موت ہی آ جائے تو پرواہ نہیں، پھر مجھے موت ہی آ جائے تو پرواہ نہیں، پھر مجھے موت ہی آ جائے تو پرواہ نہیں، آپ ایک بار میرے خواب میں آؤ تو صحیح، آپ ایک بار میرے خواب میں آؤ تو صحیح۔ اور آخری شعر سماعت کریں۔ جلوہ گنبد خضرا نظر آ جائے گا، جلوہ گنبد خضرا نظر آ جائے گا، جلوہ گنبد خضرا نظر آ جائے گا، خواجہ ہند کے دربار میں جاؤ تو صحیح، خواجہ ہند کے دربار میں جاؤ۔ علماء اہل سنت مسلک اعلی حضرت خواجہ کا ہندوستان منصور پور کا سنی مسلمان علامہ تحسین جیلانی صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ بھائی سبحان اللہ۔ تو درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم، صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ تو بات کہاں چل رہی تھی ہماری کہ آج جس کو جو چاہتا ہے حضور کی شان میں گستاخیاں کر دیتا ہے، جو چاہتا ہے حضور کی شان میں بھونکنے لگتا ہے، گستاخی کرنے لگتا ہے۔ جب صلیبی جنگوں میں مسلمانوں کی جیت ہوئی تو لوگوں نے مشورہ کیا کہ آخر ان کے پاس ایسی کون سی طاقت ہے کہ یہ ہارتے ہیں، پہلی بات تو یہ شکست کھاتے نہیں ہیں، اور جب شکست ہو بھی جاتی ہے تو ان کے پاس ایسی کون سی طاقت ہے کہ جب پھر اکٹھا ہوتے ہیں تو پھر یہ آباد ہو جاتے ہیں، یہ لٹ کے بھی آباد ہو جاتے ہیں۔ تو یہ مشورہ ہوا، تو بیٹھ کے جب لوگوں نے سوچا تو ان کے لوگوں نے کہا ان کے پاس جو طاقت ہے وہ کھانے پینے کی طاقت نہیں ہے، بلکہ ان کے پاس محبت رسول کی طاقت ہے جو انہیں لٹنے نہیں دیتی، ان کے پاس محبت رسول کی طاقت ہے کہ جو انہیں برباد ہونے نہیں دیتی، انہیں اجڑنے نہیں دیتی۔ بلکہ بغداد جب تباہ کیا گیا تھا تو کیا کوئی سوچ سکتا تھا کہ بغداد میں پھر اسلام کا بول بالا ہوگا؟ جب بغداد کو تباہ کیا گیا تھا، اور ہر وہ قوم تباہ کر دی جاتی ہے کہ جب ان کے سینوں میں مصطفیٰ کی محبت نہیں رہتی ہے، جن کے دل میں مصطفیٰ کی محبت نکل جاتی ہے، پھر وہ قوم برباد ہونے لگتی ہے۔ بغداد میں کیا ہوا کہ منگولوں کو قبضہ ہوا، بغداد میں منگولوں نے قبضہ کیا۔ اس ٹائم دور تھا، ہلاکو بادشاہ تھا، جام رحمت اللہ علیہ بغداد کی سرزمین پر تھے اور تمام تر مسلمان تھے۔ تو بغداد کی سرزمین پر جب ہلاکو بادشاہ نے اپنی فوج کو بھیجا کہ جاؤ بغداد کا معائنہ کرو، تو جب وہ معائنہ کرنے کے لیے آئے تو بغداد میں معلوم چلا لوگوں کو، تو جام رحمت اللہ علیہ کے پاس آئے اور آنے کے بعد کہنے لگے حضور اب تو کیا ہوگا، وہ ہلاکو بادشاہ نے لوگوں کو بھیجا ہے، اپنے سپاہیوں کو بھیجا ہے، وہ ہمیں جان سے مار دیں گے، ہمارے بچوں کو بھی قتل کر دیں گے، ہم کو جان سے مار دیں گے، ہم کو بچا لیجئے۔ تو حضرت جام رحمت اللہ علیہ نے اپنے کانسا ان کے پاس ہوتا تھا،
انہوں نے اپنے کٹورے کے پلٹ دیا, اپنے کاسے کو زمین میں پلٹ دیا, تو کیا دیکھتے ہیں ان کے سپاہی پورا دن ادھر ادھر گھومتے رہے لیکن بغداد انہیں نظر نہیں آیا. جب بغداد نظر نہیں آیا تو واپس گئے ہلاکو بادشاہ کے پاس اور کہنے لگے کہ آج میں نے بغداد کو تلاش کیا لیکن بغداد نظر نہیں آیا. اب ادھر یہ جو مسلمان آئے تھے اللہ کے اس ولی کے پاس, جام رحمت اللہ علیہ کے پاس, کہ آج ہمیں بچا لیجئے, ہم گناہوں سے توبہ کر لیں گے, ہمیں گناہوں سے ہم نے توبہ کر لی ہے, آج کے بعد کوئی گناہ نہیں کریں گے. جب انسان پہ پڑتی ہے تو فوراً انسان